अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल चैनल के साथ मैं हूं तकरीम हयात। पाकिस्तान में इस वक्त 27वीं आईनी तरमीम के चर्चे हैं और वो 27वीं आईनी तरमीम पास हो चुकी है। आप सबको इसके बारे में इल्म होना चाहिए कि 26वीं आईनी तरमीम जिस तरह से पास की गई थी उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया गया था और उसकी केसेस अभी तक जेर समात हैं, उनके ऊपर अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं आ सका। 27वीं आईनी तरमीम को भी पेश किया गया, सेनेट और कौमी असम्बली से जिस अंदाज में पेश करवाया गया वो भी आपके सामने रख चुके हैं। लेकिन एक अहम पहलू और भी रखेंगे कि ये दुनिया जी लगाने की जगह नहीं है, ये इबरत की जाए तमाशा नहीं है। ये समझना चाहिए ऐवान आला में, इक़्तिदार आला में बैठे लोगों को। कल सेनेट के अंदर इजलास था और बड़े बुजुर्ग सियासतदान, सीनियर सियासतदान थे, कॉलम नगार थे सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब। उनका मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक था, नवाज शरीफ साहब के दरीना साथी। और जहां तक हमारी इतलात हैं और सोशल मीडिया के सोर्सेज से हमें ये मालूम हुआ है कि उनका इंतकाल परसों रात और कल सुबह तक ही हो चुका था। उनको वेंटिलेटर पे रखा गया और उनकी वफात को अनाउंस नहीं किया गया। किसी भी सोर्स को, मीडिया को उसकी इतला नहीं दी गई और किसी भी फोरम की उसकी तस्दीक नहीं की गई। उसके पीछे वजह यह थी कि अगर उनकी वफात की तस्दीक कर दी जाती है तो सेनेट के इजलास की कार्रवाई मुलतवी कर दी जाएगी, रोक दी जाएगी और जो वोटिंग का प्रोसेस है, जो तरमीम उस दिन पास होनी है, वो नहीं हो पाई। तो इस सिलसिले को मद्देनजर रखते हुए बड़े लोगों ने, जो इस वक्त मुल्क को चला रहे हैं, इन्होंने तरमीम पास करनी और करवानी थी, उन्होंने कहा ठीक है, इरफान सिद्दीकी साहब की वफात को एक दिन डिले कर लो। सीनियर सियासतदान, कॉलम निगार, 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर उनके अल्फाज इस वक्त भी अगर सुनते हैं तो वो दिल को चीर जाते हैं। 9 मई के मुकदमात को लेके उनका मौक़िफ़ कुछ इस तरह से था, वो कहते थे कि कम अज कम 500 लोगों को सजाएं देनी चाहिए। मुज़ाकरात के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। ये अल्फाज थे सेनेटर इरफान सिद्दीकी के, जो इस वक्त दुनिया फानी से रुखसत होके अपने खालिक हकीकी से जाके मिले हैं और वहां पे वो सवाल जवाब के सिलसिले में है। तरमीम पास हो चुकी है, कौमी असम्बली से भी तरमीम पास हो चुकी है। सेनेट में 2-3 अरकान कम थे तो एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैफुल्लाह अब्दू और जमीयत उलमा इस्लाम के अहमद खान को जो है वो वोट के लिए बुलाया गया, उनको वहां पे लाया गया। दोनों जमातों ने उन 2 अरकान को नोटिस जारी कर दिया और उनके ऊपर गद्दारी का इल्जाम भी लगा दिया। सैफुल्लाह अब्दू ने तो इस्तीफा दे दिया था फौरन ही, लेकिन तरमीम पास होने के बाद अब ये मामला कौमी असम्बली से भी हो चुका है और ये 27वीं आईनी तरमीम, पहले भी आपको अर्ज कर चुका हूं कि किस तरीके से पाकिस्तान के आइन को दफन किया गया। अब इसके ऊपर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले बेनजीर भुट्टो ने जब 1973-78 वाला आइन उसमें तब्दीलियां की तो उसको खुशाइन करार दिया गया था। बड़े जबरदस्त अंदाज में उसको तब्दील किया गया, लेकिन बेनजीर भुट्टो के खानदान ने, आसिफ अली जरदारी, उनके बेटे बिलावल भुट्टो जरदारी, आसफा भुट्टो ने उसी आइन को इस वक्त जमीन बोस कर दिया है। और आपके इल्म में होगा कि ये आइन अब मुकम्मल तौर पर जमीन बोस हो चुका है। और जो इससे बड़ी खबर है वो ये है कि पूरे पाकिस्तान में कोई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं रहा, वो ओहदा खत्म कर दिया गया है। पहले किसी भी जुडिशल में या किसी भी सुप्रीम काउंसिल में अगर कोई इजलास होता था तो पाकिस्तान की नुमाइंदगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस, जिनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा दिया गया था, वो वहां पे जाके हमारी नुमाइंदगी किया करते थे। अब वो नुमाइंदगी नहीं हो सकेगी और उसके पीछे ये 27वीं आईनी तरमीम है। अब जिसको चीफ जस्टिस पुकारा जाएगा उसको सिर्फ इतना ही कहा जाएगा कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। अब वो लफ्ज, वो ओहदा खत्म हो गया कि दुनिया में जाके हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जाके पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर सके। इसके साथ साथ जो मरात हैं, जो इस्तशना हैं, इसके ऊपर भी एक फतवा आया है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की जानिब से। उन्होंने कहा कि ये जो चीजें हैं जो अभी एक तरमीम की गई है ये इस्लाम के और पाकिस्तान के कवानीन के खिलाफ है, ये गैर फितरी अमल है, इस तरह से नहीं होना चाहिए, गैर कानूनी है और गैर दीनी भी इसको करार दिया गया। इसमें सबसे ज्यादा जो इस्तिश्ना दिया गया है वो फील्ड मार्शल को, आसिम मुनीर साहब को और हमारे जितने भी प्रेसिडेंट्स रह चुके हैं या होंगे उनको इस तरमीम के बाद मुकम्मल तौर पे इस्तिश्ना दिया गया है। अदलिया को मुकम्मल तौर पे मफलूज किया गया है। अदलिया इस वक्त चीख चीख के अपनी आजादी मांग रही। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर 3 जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक खत लिखा है और उसमें वो कहते हैं कि इस तरमीम के ऊपर अदलिया नोटिस ले, इसके ऊपर कार्रवाई का आगाज करे, कार्रवाई का हुक्म दे, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम अभी तक ज़ेर इल्तवा है, उसका फैसला नहीं हो सका। वो तरमीम दुरुस्त थी या गलत थी वो एक अलग डिबेट है,
لیکن ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا۔ 27ویں ترمیم پاس کی جا چکی ہے، اس میں اسی عدلیہ کا گلا گھونٹا گیا ہے جو اس ترمیم کی بیسک بینیفیشری ہے۔ اب آئینی عدالتیں بنے گی، ججز تعینات ہوں گے، تبدیلیاں ہوں گی، ٹرانسفر ہوں گے، مرضی کے فیصلے لیے جائیں گے۔ تو انہی چیزوں کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے کچھ غیر جانبدار ججز ہیں جو پاکستان کی عدلیہ کو آزاد دیکھنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اس ترمیم کو روکا جائے، لیکن ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس یا خان افریدی کی جانب سے یا کسی اور جج کی جانب سے کوئی نوٹس نہیں لیا گیا، کسی کارروائی کا حکم نہیں دیا گیا۔ ہاں البتہ اس خط کے بعد خواجہ آصف صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اس کو آپ ضرور پڑھیے گا اور دیکھیے گا کہ پاکستان میں یہ جو سیاستدان ہیں جو اپنی صرف سیاست بچانے کے لیے، اپنی کرپشن کا پیسہ بچانے کے لیے اس ملک میں رہتے ہیں، پاکستان کی عوام کا گلا گھونٹتے ہیں، پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، وہ عدلیہ کے بارے میں اور ان ججز کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں جو پاکستان میں انصاف کی فراہمی چاہتے ہیں۔ تو یہ بڑا قابل افسوس عمل ہے۔ آپ کو اگر علم ہو، فرعون تھا، وقت کا بادشاہ بننا چاہتا تھا، رہتی دنیا تک پاکستان میں، ایشیا میں، پوری دنیا میں وہ حکومت کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کا جو انجام ہوا وہ ہم سب نے دیکھا۔ ایوب خان، ضیاء الحق، جنرل مشرف، تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا انجام ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں۔ ابھی حالیہ دنوں میں سینیٹر جو ہے عرفان صدیقی صاحب، ان کا انتقال ہوا۔ تو یہ دنیا جو ہے نا، یہ رکتی نہیں ہے، یہ چلتی جائے گی۔ وہ لوگ جس وقت اپنا مال و دھن بچانے کے لیے مکمل طور پہ کوشش کر رہے ہیں، یہ سارا کچھ یہی رہے گا، اور اس 25 کروڑ عوام کی بددعائیں ان کو قبر کی دیواروں تک جو ہے وہ چھوڑ کے آئیں گے، اور وہاں تک ان کا پیچھا کرتی رہیں گی۔ اور روز محشر یہ حکمران ہوں گے، ان 25 کروڑ عوام کے ہاتھ ہوں گے، اور ان حکمرانوں کے گریبانوں میں ہوں گے، اور ان کو وہاں پہ حساب دینا پڑے گا۔ لیکن خدا اس قوم کی تقدیر نہیں بدلتا جس کو اپنی تقدیر بدلنے کا شوق نہ ہو، کوشش نہ کرے۔ ہم اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے باشندے ہیں، اور قائد اعظم محمد علی جناح کے مطابق، ہمارے 1973 کے آئین کے مطابق ہم آزاد شہری ہیں، ہم اپنا بولنے کا حق رکھتے ہیں، ہمارے پاس آزادی اظہار رائے ہے، ہم اپنی عبادت گاہوں میں جا کے اپنی عبادات کر سکتے ہیں، کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن افسوس اس وقت پاکستان میں قائد اعظم کے بنائے ہوئے پاکستان کے تمام تر کام مترادف ہو رہے ہیں، اور وہ لوگ جن کو آزادی اظہار رائے کا حق دیا گیا تھا، ان کو مکمل طور پہ اس وقت کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اس وقت وہ وقت ہے کہ ہمیں اپنے حقوق کے لیے، ملک کو بچانے کے لیے، پاکستان کے آئین کو بچانے کے لیے، قانون کو بچانے کے لیے، ان جو سیاستدان ہیں جو اپنے مفادات کے لیے سیاست کرتے ہیں، ان سے چھٹکارا اور نجات حاصل کرنی پڑے گی۔ تو یہی وقت ہے، نکلیں، اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں۔ انقلاب نوجوانوں سے آتا ہے، کوئی سیاستدان، کوئی بیوروکریٹ یا وکیل انقلاب نہیں لا سکتا۔ اور دنیا کی تاریخ دیکھ لیں، جس بھی ملک میں انقلاب آیا ہے وہاں پہ ایک بڑا کردار وہاں کے طلبہ کا رہا ہے۔ تو اس وقت نوجوان نسل کو، طلبہ کو اس ملک کو بچانے کے لیے، اس قانون کو بچانے کے لیے، اس آئین کو بچانے کے لیے اہم کردار ادا کرنا ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے اس چینل کا خیال کیجیے۔ اللہ حافظ۔